मैंने तो मैं तो वहाँ था अफगानिस्तान में था, जलालाबाद में था। तो एक दफ़ा मेरे पास ये पाकिस्तान का वो कौंसिल आया, तो ये बातें उसने की। तो मैंने उनको कहा कि देखो तुम अपनी हुकूमत को लिखो, मुझे शेख साहब मालूम है शेख साहब पाकिस्तान के खिलाफ नहीं है, समझ गए। और ये बात है कि ये इस मसले को कि अगर आप लोग हकीकत में हल करना चाहते हैं तो मैं तैयार हूँ, मैं आपके साथ जाता हूँ और अपने साथ 2 पंजाबी, 2 सिंधी और 2 बलोच, समझ गए। ये लेकर हम शेख साहब के पास जिरगा जाते हैं और हमें पूरे यकीन है कि शेख साहब हमारी बात माने, लेकिन किसी उसकी तो तवज्जो नहीं की। अच्छा वैसा हम आपकी इस्कंदर मिर्जा से मुलाकात हुई थी मथिया गली में, तो उसमें क्या बातचीत हुई थी जी आपकी सदर इस्कंदर मिर्जा के साथ? जी इस्कंदर मिर्जा होगा ना, ये सदर था ना इस्कंदर मिर्जा, उसके साथ आपने एक मरतबा मुलाकात की थी मथिया गली में? सर मिर्जा के साथ तो मुलाकात नहीं। आप ये बताएं कि आपकी इस्कंदर मिर्जा से भी कभी मुलाकात हुई थी, और अगर हुई तो उसमें क्या बातचीत हुई थी जी उससे? नहीं, वो आपने पहले ये कहा था कि जब मिर्जा सदर से तुम्हारी उसके साथ मुलाकात हुई, तो मेरी तो उसके साथ कभी मुलाकात नहीं हुई। उसके साथ वो हकीकत ये है कि उसके साथ मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन ये बात है कि उस वक्त में जब कि बोगर साहब वज़ीर आज़म थे और डॉक्टर साहब ये क्या यूनिट था ना, ये थे वज़ीर आला थे, तो उस वक्त ये लोग मेरे पास ये बोगर साहब आए कि डॉक्टर साहब के पास तो खत आते हैं कि सब लोग जो है वो यूनिट को मानने के लिए तैयार हैं। तो मैंने बोगर साहब को कहा, क्योंकि डॉक्टर साहब ने उनको बताया था कि देखो मेरे पास इतने खत आए हैं, पढ़े हैं, लोग कहते हैं कि हम ये बिल्कुल यूनिट के लिए तैयार हैं, ये ऐसा शोर मचाता है। तो मैंने उनको कहा कि देखो चलो, मैंने कहा बोगर साहब एक आप, एक मैं, एक डॉक्टर साहब लोगों के पास जाते, लोग तैयार हैं तो सबसे पहले दस्तखत नहीं कर दूं, समझ। लेकिन मैंने उनको कहा कि डॉक्टर साहब ये जो आपके मुलाजिम लोग हैं, ये डॉक्टर साहब की तबीयत को जानते हैं, यही लोग इनको इस किस्म के खुतूत लिखते, ये सरकारी लोग, समझ। खैर तो ये इतने मिर्जा साहब थे, तो वो मिर्जा साहब ने वो कहा तो कि देखो तुमको तो देहात में काम करना पसंद है, तुम तो ये देहात की डेवलपमेंट और देहात की वो चाहते हो, आबादी तरक्की। मैंने कहा हाँ, तो देखो हमारे पास जो है देहात का हम और फिर देखो किसको हम दें, तमाम लोग जो हैं वो करप्ट हैं और ये हैं और वो, तो हमारे पास वो देहात की भी पैसा पड़ा हुआ है, तो तुम ले लो, देहात की खिदमत कर लो ना, और 24 करोड़ है। मैंने कहा नहीं, ये ऐसा पैसा नहीं लेना चाहता हूँ, ये बात उसके साथ बात ही हुई, और उससे खतों से लग नहीं था। बाबा शिमले में कोई आपकी मुलाकात हुई थी, एक अंग्रेज था हावर्ड, गलबन उसका नाम, हावर्ड, तो उसके साथ क्या बात हुई थी? और बात ऐसी थी कि वो हावर्ड होता है
وہ یہاں ہمارے صوبے کا وہ آدمی تھا جی اور پھر وہاں وہ جو ہے وہاں وہ میرے خیال میں قانون سیکرٹری یا ایسا کچھ وہاں تھا. تو میں شملہ میں تھا تو انہوں نے مجھے وہ پیغام بھیجا. انہوں نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ ملاقات کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے کہا کہ میں جو ہوں میں ملاقات نہیں کرنا چاہتا. تو پھر اس نے گاندھی جی کو شکایت کی کہ دیکھو یہ جو ہے یہ ہمارے ساتھ ملاقات نہیں کرتے. تو پھر گاندھی جی نے مجھے کہا کہ تم کیوں ملاقات نہیں کرتے؟ میں نے کہا میں کمزور انسان. دیکھو میں نہیں کر سکتا. میں نے کہا تم تو مہاتما ہو. میں کمزور انسان ہوں, خدمتگار ہوں, اس لیے نہیں کرتا کہ کہیں پھسل نہ جاؤں. یہ بات ہے کمزور اسی محسوس یہ کہ اگر یہ محسوس کریں کہ ہم سے نفرت کرتے ہیں. میں تو خدائی خدمتگار ہوں, کسی سے نفرت نہیں کیا کرتا ہوں. پھر اس نے مجھے مجبور کیا کہ تم جو ہو پھر وہاں جاؤ وہاں چلے. تو میں چلے گیا اس کے ہاں چلا. تو وہی جو میں نے پھر آ کر گاندھی کا کہ وہی قصہ ہوا. اس نے تو مجھے کیا سے سبز باغ دکھائے. تو میں نے اس کو کہا میں نے کہا دیکھو میری زندگی سادہ زندگی ہے. 1 پیسے کی روٹی اور 1 پیسے کی بینگن, وہ تلی ہوئی بینگن. یہ جب میں اس پر میرا گزارا ہو سکتا اور اس سے زیادہ خدا نے مجھے دیا. تو تم اگر دیتے ہو تو میری اس قوم کو دے دو. مجھے بادشاہ خان آپ کی بہت عمر گزری ہے جیلوں میں. تو اس سارے سے مختلف جیلوں میں آپ رہے, مختلف حصوں میں ہندوستان کے پھر پاکستان میں بھی. تو سخت ترین جیل آپ کو کون سی لگی؟ وہ سوال یہ سخت ترین جیل جو تھی یہ منگوری جیل تھی. وہ کس لحاظ سے مطلب سخت ترین تھی؟ وہاں آپ کے ساتھ سلوک ان کا وہ تو یہ بات ہے. وہ تو ہمیشہ انہوں نے یہ مجھے رکھا پاکستان میں. تو مجھے جہاں بھی رکھا سالیٹیوڈ میں رکھا, تنہائی میں رکھا, سمجھ جہاں بھی رکھا. اور وہ جب میں ہندوستان گیا تو میرے ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ تمہیں جو تکلیف ہے وہ تنہائی کی وجہ سے سمجھ. اور مجھے مجھ سے کہا کہ دیکھو کوشش کر, یہ کوشش ضرور کرنا, تنہائی میں نہ رہو گے تو بیمار ہوں گے. تو وہ تمام انہوں نے مجھے جس جیل میں بھی رکھا, یہ نہیں کہ دوسرے میں بھی رکھا, تنہائی میں رکھا. ویسے کبھی آپ کو قید کے دوران آپ پہ تشدد بھی کیا گیا؟ نہیں, آپ پر کبھی تشدد بھی کیا گیا قید کے دوران؟ نہیں, قید میں تو تشدد نہیں کیا, لیکن وہ تحریک کے دوران وہ جو ہے انہوں نے مجھے کہا کہ مردان مت جاؤ, اور مردان فکسنگ ہو رہی تھی. میں وہ مردان گیا تو وہاں پولیس مردان سے بعد وہ جو مزار جہاں وہ قبرستان وہاں بیٹھی ہوئی تھی, اور انہوں نے ہمارے تشدد کی جس سے ہمارے 2 پسلیاں بھی ٹوٹ گئی.